बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि अगर आप अपने घर का प्लस्तर करवा लेते हैं तो उसके बाद आप वाइट सीमेंट का पेंट करवाते हैं, क्या वाइट सीमेंट का पेंट करवा लेना चाहिए या नहीं, और अगर आप वाइट सीमेंट का पेंट करवाते हैं उसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हैं, और अगर आप वाइट सीमेंट करवाना चाहते हैं तो वो किन किन जगहों पे वाइट सीमेंट आपको करना चाहिए, और अगर आपको वाइट सीमेंट का मिस्त्री हजरात आपको मशवरा देते हैं तो उसके पीछे क्या वजह होती है, क्यों वो आपको वाइट सीमेंट का मशवरा देते हैं। आज की वीडियो में इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। हमेशा की तरह आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। और वीडियो को आपने एंड तक देखना है ताकि आपको वाइट सीमेंट के मुतल्लक मुकम्मल मालूमात मिल सके। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको जो मिस्त्री हजरात हैं वो ये मशवरा क्यों देते हैं कि आप जो है दीवार के ऊपर वाइट सीमेंट आप करवा लें, आपका जो प्लस्तर है ये मजबूत नज़र आएगा आपको, और दूसरी ये है कि आपका जो प्लस्तर है इसमें नमी नहीं आएगी। उसके पीछे एक वजह है, आप जो है उनको ये कहते हैं कि दीवार के ऊपर आप स्टील का गड़माला मारें, तो आपको वो ये मशवरा देते हैं कि आप जो है इसके ऊपर फोम मारें। अगर आप फोम की तरफ नहीं जाते यानी कि स्पंज की तरफ नहीं जाते, उसके बाद आपको ये मशवरा देते हैं आप उनसे स्टील का गड़माला यानी कि आप दीवार के ऊपर लोहे का गड़माला उनसे मरवा लेते हैं, तो आपको उसके बाद ये मशवरा देते हैं कि आप जो है फ़ौरन इसके बाद आप इसके ऊपर वाइट सीमेंट करवा लें, आपका जो प्लस्तर है मजबूत नज़र आएगा आपको। और दूसरा ये होगा कि इसमें जो नमी होती है दीवारों की वो नज़र नहीं आएगी, आपका जो प्लस्तर है वो मजबूत होगा। उसके पीछे एक वजह होती है, अगर आपका जो मिस्त्री है वो अच्छा काम करने वाला है, अच्छा कारीगर है, वो ये काम नहीं होने देगा। क्योंकि अगर कोई मिस्त्री को गड़माला यानी कि स्टील का गड़माला चलाना नहीं आता तो वो ये करता है कि जिस वक्त स्टील का गड़माला मारता है तो स्टील का गड़माला मारने के बाद दीवार के ऊपर हल्की हल्की लकीरें नज़र आ रही होती हैं। उसकी वजह ये होती है कि उस कारीगर को स्टील का गड़माला चलाना नहीं आता, जिसकी वजह से वो आपको ये मशवरा देता है कि आप इसके ऊपर वाइट सीमेंट करवा लें। तो आपको इस चीज़ का पता चल गया होगा कि अगर आपको मिस्त्री हजरात ये मशवरा देते हैं कि आप जो है इसके ऊपर वाइट सीमेंट करवा लें तो उसके पीछे यही वजह होती है कि आप वाइट सीमेंट करवा लें, तो उसके पीछे यही वजह होती है, वो अपने ऐब को छुपाने के लिए आपको ये मशवरा दे रहे होते हैं। अब हम बात करेंगे अगर आप प्लस्तर करने के बाद आपको क्या लगवाना चाहिए दीवारों के ऊपर जिससे ये हो कि आपका फ़ायदा हो और आपका नुकसान हो। अगर आप प्लस्तर करवाने के बाद आप जो है अपने घर की यानी कि दीवारों की अगर आप नमी रोकना चाहते हैं तो आप जो है प्राइमर का इस्तेमाल करें। प्राइमर के आपने 2 से 3 कोट आपने लगवा लेने हैं। अगर आपने फ़ौरन रहाइश रखनी है, अगर आपने फ़ौरन रहाइश नहीं रखनी, उस प्लस्तर को आपने खुश्क होने देना है। अगर आपको ज़रूरत नहीं है, घर आपने इस्तेमाल नहीं करना, आपने अगर 2-3 साल वो घर इस्तेमाल नहीं करना तो उसके ऊपर आपने कुछ भी नहीं लगाना, उसको आपने इसी तरह खुश्क होने देना। उसके बाद आपने प्राइमर या आपने आगे जो पेंट का काम है वो करवाना है। अगर आपकी कोई वजह है, आपके पास गुंजाइश नहीं है, आप जो है प्राइमर नहीं लगवा सकते, आप वाइट सीमेंट की तरफ जाते हैं, वाइट सीमेंट का आप पेंट करवाना चाहते हैं, आप उसके कोट करवाना चाहते हैं, आपने वाइट सीमेंट के जो कोट हैं वो 2 से 3 करवाने हैं। लेकिन आपने ये करना है कि आपने उसमें अच्छी किस्म का गिल्लू और अच्छी किस्म का एक्रालिक आपने उसमें इस्तेमाल करना है, जिससे ये होगा कि आपको पेंट जैसी वो लुक आपको फराहम करेगा। आपने उसमें एक्रालिक और आपने गिल्लू उस वाइट सीमेंट में आपने इस्तेमाल करना है, और जो आपने वाइट सीमेंट इस्तेमाल करना है वो अंदर के हिस्से यानी कि आपके घर के जो अंदर का अंदरूनी हिस्सा है उसमें आपने वाइट सीमेंट करना है। आपने बार के जो हिस्से होते हैं यानी कि फ्रंट होता है या बार की साइडें होती हैं
وہاں پہ آپ نے وائٹ سیمنٹ کا استعمال بالکل بھی نہیں کرنا، لیکن جو آپ نے وائٹ سیمنٹ استعمال کرنا ہے وہ آپ نے پلستر کے فوراً بعد آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آپ نے اگر خشک آپ پلستر کرنے کے بعد اگر وائٹ سیمنٹ کا استعمال کرتے ہیں تو وہ ہر جگہ سے وہ اس میں کریک آنا شروع ہو جائیں گے، سیمنٹ جو ہے وہ پھٹ جاتا ہے۔ تو آپ نے تازے پلستر کے اوپر آپ نے وائٹ سیمنٹ کا استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد جیسا کہ میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا کہ آپ نے جو وائٹ سیمنٹ کا جو آپ نے پینٹ کروانا ہے وہ کمروں کے یعنی کہ گھر کے اندرونی حصے میں وہ آپ نے کرنا ہے۔ بار سائڈیں یعنی کہ فرنٹ یا بار سائڈیں یا ان پہ آپ نے وائٹ سیمنٹ کا آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ اگر آپ وہاں پہ وائٹ سیمنٹ کا استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کا پھٹ جائے گا، کیونکہ دھوپ والی جگہ ہوتی ہیں تو وہاں پہ وہ پھٹ جائے گا، ہلکی ہلکی دراڑیں آپ کو نظر آئیں گی۔ اور اس کے بعد اگر ایک ہفتہ بارش لگاتار رہتی ہے تو آپ کا جو آپ نے وائٹ سیمنٹ کا پینٹ کروایا ہوگا اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کا کلر چینج ہو جاتا ہے، یعنی کہ بلیک کلر نظر آ رہا ہوتا ہے ہلکا ہلکا، تو وہ آپ نے بار کی طرف جو ہے وائٹ سیمنٹ کا پینٹ بالکل نہیں کروانا۔ اگر آپ جو ہے اندر کی طرف جو ہے وائٹ سیمنٹ کرواتے ہیں اپنے گھر کے اندرونی حصے میں تو آپ نے بار کے حصے میں 2 یا 3 کوٹ جو ہے وہ پرائمر کے لگانے ہیں۔ اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اگر آپ پرائمر لگاتے ہیں تو اس کے اوپر کتنے خرچ آتے ہیں، اور اگر آپ وائٹ سیمنٹ لگواتے ہیں تو اس کے اوپر کتنے خرچ آتے ہیں۔ اگر آپ وائٹ سیمنٹ کا ایک بیگ لیتے ہیں تو وہ 1400-1500 کا آپ کو ایک بیگ ملتا ہے، تو اس سے کمروں کے اندر کے جو حصے ہوتے ہیں 2 یا 3 کمرے وہ نکال دیتا ہے ایک بیگ سیمنٹ کا۔ اور اگر آپ پرائمر کی ایک بالٹی لیتے ہیں تو وہ ایک کمرے میں اندر سے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور پرائمر کی ایک بالٹی جو ہے وہ 5500-5000 روپے کی ملتی ہے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اگر گنجائش نہیں ہے تو آپ جو ہے وائٹ سیمنٹ کا استعمال کریں، لیکن اگر آپ کے پاس گنجائش ہے تو آپ جو ہے پرائمر کا استعمال کریں، کیونکہ اتنا بہتر نہیں ہے وائٹ سیمنٹ جتنا کہ پرائمر ہوتا ہے۔ پرائمر کے اوپر جو پینٹ ہوتا ہے وہ بآسانی ہو جاتا ہے، اگر آپ وائٹ سیمنٹ کے اوپر آپ جو ہے پینٹ کروانا چاہتے ہیں تو وہ اتنا مضبوط نہیں ہوتا۔ کوشش کریں اگر آپ کے پاس گنجائش ہے تو آپ جو ہے پرائمر لگا کے چھوڑ دیں، اور اس کے بعد اگر آپ نے رہائش نہیں رکھنی تو آپ کچھ دنوں کے بعد اس کے اوپر آپ جو ہے پینٹ کروا لیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو مکمل ویڈیو کی سمجھ آ چکی ہوگی کہ اگر آپ وائٹ سیمنٹ کرواتے ہیں اس کے کیا فائدے اور کیا نقصان ہے، اور اگر آپ مجبوری کی تحت اگر آپ وائٹ سیمنٹ کرواتے ہیں تو اس میں آپ نے کیا چیز مکس کرنی ہے جس سے آپ کا جو وائٹ سیمنٹ کا جو پینٹ ہوگا وہ اچھا نظر آئے۔ اور آپ کو میں نے یہ بتایا ہے کہ اگر آپ کو کوئی مستری بھائی یہ مشورہ دیتا ہے کہ آپ جو ہے اپنے پلستر کے اوپر آپ جو ہے وائٹ سیمنٹ کا پینٹ کروا لیں تو آپ کا پلستر جو مضبوط ہوگا اور آپ کا جو پلستر ہے وہ نمی سے بچے گا، اس کے پیچھے جو وجہ تھی وہ آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہے، اور آپ کو ویڈیو کی مکمل معلومات مل چکی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔